ड्रामा सीरियल हमराई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में इस बार एक तरफ सिहान ज़करिया का हमेशा के लिए हिसाब चुकता करने वाला है, जबकि दूसरी तरफ लाला ने मेहर बानो की शादी अपने ही एक आदमी से करवाने का फैसला कर लिया है। अब देखना ये होगा कि सिहान किस तरह मेहर बानो का ये ज़बरदस्ती होने वाला निकाह रुकवाएगा और वो कैसे इस हकीकत तक पहुँचेगा कि इसके वालिद गाजी यूसुफ के कातिल के पीछे ज़करिया ही की गद्दारी छुपी हुई थी। जब सिहान को पता चलेगा, क्या वो ज़करिया को मार डालेगा या वो उसको माफ़ कर देगा। ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जहां ज़करिया अब मज़ीद कोई ख़तरा मोल लेना नहीं चाहता, इसलिए वो एक तोहफ़ा लेकर सीधा लाला के पास पहुंच जाता है और वो तोहफ़ा इसे पेश करते हुए कहता है, लाला अब मैं पूरी तरह तुम्हारे साथ हूँ। मैंने सिहान को मुकम्मल यकीन दिलाया है कि मेरा तुमसे दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब वो मेरी बातों पर यकीन कर चुका है और ये सब आपकी ही वजह से मुमकिन हुआ है। आपने तो वक्त पर मुझ पर गोली चलाकर सिहान के दिल से मेरा शक ख़त्म कर दिया था, लेकिन अब वक्त आ गया है कि सिहान का भी काम हमेशा के लिए ख़त्म करा दिया जाए। लाला अब अपने इंतकाम की आग बुझा दो, क्योंकि बहुत जल्द तुम्हारा बदला पूरा होने वाला है। लेकिन ज़करिया को ये अंदाज़ा भी नहीं होता कि आने वाले लम्हों में खुद इसके साथ क्या होने वाला है। इधर जब इल्हाम सिहान के पास आती है तो वो इससे एक अहम सवाल करती है। वो कहती है, सिहान तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे वालिद को किसने कत्ल करवाया? लाला ने तो उन्हें मरवा दिया, लेकिन गाजी यूसुफ को वहां तक लेकर आखिर कौन गया था? ये सुनकर सिहान कुछ देर सोचता है और फिर कहता है, मुझे तो लगता है ये सब किसी अपने ही आदमी का काम है। कोई ऐसा शख्स हमारे दरमियान रह रहा है जो हमारी हर खबर लाला तक पहुंचा रहा है। इतने में ज़करिया भी वहां आ जाता है। वो सिहान और इल्हाम के सामने आकर बड़ी मासूमियत से कहता है, आप दोनों मुझ पर यकीन करें, मैंने तो पूरी कोशिश की थी कि सर को बचा सकूं, लेकिन लाला ने मुझ पर गोली चला दी। इसी वजह से मैं गाजी यूसुफ साहब को बचा ना सका। ज़करिया की ये बात सुनकर सिहान खामोशी से इसकी तरफ देखता है और फिर कहता है, ज़करिया जब कोई इंसान बार बार ये कहे कि वो तुम पर बहुत ज़्यादा एतमाद करता है, तो अक्सर इसका मतलब ये होता है कि वो हकीकत में तुम पर एतमाद नहीं करता, बल्कि सिर्फ बातें बना रहा होता है। सिहान की ये बात सुनकर ज़करिया एक लम्हे के लिए घबरा जाता है। वो हैरान होकर पूछता है, सिहान बाबा, क्या आपको लगता है कि गाजी यूसुफ साहब के कत्ल में मेरा भी हाथ है? क्या आप मुझ पर शक कर रहे हैं? सिहान फौरन बात बदल देता है और कहता है, फिलहाल मैं ऐसा कुछ नहीं कह रहा, लेकिन अब बेहतर यही है कि तुम यहाँ से चले जाओ। ये सुनकर ज़करिया खामोशी से वहाँ से निकल जाता है, लेकिन इसके दिल में खौफ बढ़ जाता है, क्योंकि इसे महसूस होने लगता है कि शायद सिहान को इस पर शक होना शुरू हो गया है। ज़करिया के वहाँ से जाते ही सिहान अपने बुलाए हुए पुलिस ऑफिसर को एक अहम जिम्मेदारी देता है। वो इससे कहता है कि किसी भी तरह लाला के आदमियों से हकीकत मालूम करो। इसके बाद पुलिस ऑफिसर अपनी चाल चलता है और लाला के चंद आदमियों को लालच देकर इनसे सारा सच उगलवा लेता है। लाला के आदमी आखिरकार सब कुछ बता देते हैं। वो कहते हैं, लाला बहुत ही खतरनाक और चालाक आदमी है। इसने मेहर बानो की शादी अपने ही एक नौकर से करवाने का मंसूबा बना लिया है। सिर्फ यही नहीं, गाजी यूसुफ के कत्ल के पीछे भी लाला का ही हाथ है और ज़करिया शुरू से ही इसके साथ मिला हुआ है। ये सब सुनते ही पुलिस ऑफिसर तमाम ज़रूरी सबूत भी अपने साथ ले लेता है, ताकि बाद में कोई इनकार ना कर सके। इसके बाद वो सीधा सिहान के पास पहुंचता है और एक एक बात उसे बता देता है।
جیسے ہی سیحان یہ حقیقت سنتا ہے اس کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ اسے یقین نہیں آتا کہ جس شخص پر اس نے برسوں سے بھروسہ کیا وہی اس کے والد کا غدار نکلا۔ وہ ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتا اور فوراً واپس گھر پہنچ جاتا ہے۔ گھر آتے ہی وہ زکریا کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے، زکریا ابھی میرے کمرے میں آؤ، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ زکریا پہلے تو تھوڑا حیران ہو جاتا ہے لیکن پھر خود کو سنبھالتے ہوئے سیحان کے ساتھ کمرے میں چلا جاتا ہے۔ جیسے ہی دونوں اکیلے ہوتے ہیں سیحان بغیر کوئی وقت ضائع کیے سیدھا سوال کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے، اب مجھے سچ سچ بتاؤ، لالا نے میرے والد کا قتل کروانے کے بدلے میں تمہیں کتنے پیسے دیے تھے؟ یہ سوال سنتے ہی زکریا کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ بات بہت آگے بڑھ چکی ہے، پھر بھی وہ خود کو سنبھالتے ہوئے کہتا ہے، نہیں سیحان بابا، شاید آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میرا لالا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ سن کر سیحان ہلکا سا مسکراتا ہے اور کہتا ہے، اب بھی جھوٹ بول رہے ہو، سچ بتاؤ زکریا، میرے والد نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ تم نے آخر انہیں کیوں مروایا؟ سیحان کے یہ الفاظ سن کر زکریا سمجھ جاتا ہے کہ اب اس کے پاس جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں رہا۔ اسے محسوس ہو جاتا ہے کہ حقیقت تقریباً سب کے سامنے آ چکی ہے اور اب اس کے لیے بچ نکلنا آسان نہیں ہوگا۔ زکریا آخر کار اپنی اصل شکل دکھا دیتا ہے۔ وہ سیحان کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، اچھا تو آخر تمہیں سارا سچ معلوم ہی ہو گیا، اب میں بھی زیادہ دیر تک تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ یہ کہتے ہی زکریا فوراً اپنی پستول نکالتا ہے اور سیدھی سیحان کی طرف تان دیتا ہے، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہتا ہے، ہمارے دھندے کا ایک بہت پرانا اصول ہے، جسے ہم پر شک ہو جائے اسے زندہ نہیں چھوڑتے، لیکن ماننا پڑے گا تم کافی ہوشیار نکلے۔ میں تو یہی سمجھ رہا تھا کہ تم میری بات پر یقین کر چکے ہو۔ زکریا کی یہ بات سن کر سیحان بھی فوراً اپنا ہتھیار نکال لیتا ہے اور اس کی طرف تان دیتا ہے، پھر غصے سے کہتا ہے، زکریا تم نے بہت بڑی غلطی کی ہے، تم نے میرے اعتماد کو توڑا ہے اور اس کی قیمت تمہیں ضرور چکانی پڑے گی۔ اس کے بعد سیحان پورے اعتماد کے ساتھ کہتا ہے، بادشاہ بنائے نہیں جاتے، بادشاہ پیدا ہوتے ہیں اور اس کہانی کا اصل بادشاہ میں ہوں، تم نہیں۔ یہ سن کر زکریا بھی ایک لمحہ ضائع نہیں کرتا اور سیحان پر فائر کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ٹریگر دباتا ہے اسے اندازہ ہوتا ہے کہ اس گن میں ایک بھی گولی موجود نہیں۔ ادھر سیحان کو موقع مل جاتا ہے، وہ فوراً زکریا پر فائر کر دیتا ہے۔ گولی لگتے ہی زکریا بری طرح زخمی ہو جاتا ہے اور وہیں زمین پر گر پڑتا ہے۔ چند ہی لمحوں بعد اس کی موت ہو جاتی ہے اور یوں اس غداری کا انجام بھی اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ دوسری طرف لالا اپنی بیگم کے کہنے پر رانیہ کی شادی اپنے ہی نوکر ٹکلو سے کروانے کی تیاری کر رہا ہوتا ہے۔ جب ٹکلو کو اس فیصلے کا پتہ چلتا ہے تو وہ خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔ وہ فوراً لالا کے پاس آ کر کہتا ہے، میں رانیہ سے نکاح نہیں کروں گا، آپ میرے ساتھ بہت ہی زیادہ غلط کر رہے ہیں۔ لیکن لالا اس کی ایک نہیں سنتا، وہ سخت لہجے میں کہتا ہے، آج ہی تمہارا نکاح رانیہ سے ہوگا، پوری حویلی کو سجا دو۔ میں کسی قسم کا انکار نہیں سننا چاہتا، میں نے جو فیصلہ کر لیا ہے وہ اب ہو کر ہی رہے گا۔ یہ سن کر ٹکلو بھی خاموش ہو جاتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ لالا کے سامنے کسی کی چلنے والی نہیں۔ ادھر جیسے ہی لالا کی بیگم رانیہ کو یہ خبر سناتی ہے کہ اس کا نکاح ٹکلو کے ساتھ ہونے والا ہے، رانیہ کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ وہ فوراً اس کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑی ہو جاتی ہے اور روتے ہوئے کہتی ہے، خدا کے لیے مجھ پر اور میرے بھائی پر یہ ظلم مت کرو، میں یہ نکاح ہرگز نہیں کروں گی، میری زندگی برباد نہ کریں۔ لیکن لالا کی بیگم اس کی ایک بات سننے کو تیار نہیں ہوتی۔ وہ سخت لہجے میں کہتی ہے، جو فیصلہ ہو چکا ہے اب وہ ہو کر ہی رہے گا، تمہارا نکاح آج ہی ٹکلو
टकलू से करवा दिया जाएगा। तो नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या सिहान टाइम पर आकर रानिया को बचा लेगा या रानिया की शादी टकलू से हो जाएगी? आपकी इसमें क्या राय है? अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये ड्रामा बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है लाइक करें, चैनल पर अगर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।